خب داشتم چی میگفتم آقا شهیار؟ نمیدونم، یه چیزی میگفتی. شما داشتی میگفتی مردا باید کمک کنن به اون دخترایی که میخوان از چنگال عشق اولشون فرار کنن، اونهایی که بعدا میفهمن تو انتخاب اولیشون اشتباه کردن. پس یادت باشه آقا شهیار، من کمک کردم. وسایلش هم بسه. ایناش. الان دیگه به جز روحام اینجا هیچ چی نداره. کاش چاییتون رو میل کنید آقا شهیار. نه ممنون. تو هم نمیخوری؟ نه. پس برو دیگه، چرا اینجا وایسادی؟ भूल जाने का हुनर मुझको सिखाते जाओ. بیا تا دم در میبره. जा रहे हो तो بیا. सभी नक्श मिटाते जाओ. بیا دیگه آقا شهیار. حالا ساعت 9 یا 2 چه فرقی میکنه؟ चलो रस्मन ही सही मुड़ के मुझे देख तो लो. तोड़ते तोड़ते ताल्लुक को निभाते जाओ. ظاهر تو حرفات نشون میده تاجر باهوشی هستی، ولی پیشنهادت برای تا اینجا رسیدن عجیب. برای این دختر دوزاری میخواستی بهم 50 میلیون بدی. फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा. फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा. बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा. कभी कभी ये मुझे सताए, कभी कभी ये रुलाए. मैं समझा था तुम हो तो क्या और मांगू. मेरी जिंदगी में मेरी आस तुम हो. मैं समझा था तुम हो तो क्या और मांगू. मेरी जिंदगी में मेरी आस तुम हो. ये दुनिया मेरे पास तो क्या मेरा ये भरम था. मेरे पास तुम हो मगर तुमसे सीखा मोहब्बत भी हो तो दगा कीजिएगा मुकर जाइएगा. कल तक मेरे हाथ में था. तेरा दिल धड़कता था दिल में हमारे.
सदके उतारे। कहीं अब मुलाकात हो जाए हमसे, बचा कर नजर को गुजर जाइएगा। जीना है तेरे बिना, जीना है तेरे बिना, जीना है अब मुझको तेरे बिना, जीना है अब मुझको तेरे बिना, जीना है अब मुझको तेरे बिना।